करने जा रहे हैं, ये सारी बात डिस्कस हुई है। इंशाअल्लाह ताला कल हमने 50 एमएनए की लिस्ट भिजवाई थी इलेक्शन कमीशन। आज केपीके के एमपीएस, पंजाब के एमपीएस और बाकी मानदा एमएनएस की लिस्ट हम इलेक्शन कमीशन के सामने जमा करवाएंगे। वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के बिहाफ से होगी और उसके साथ ही साथ इंशाअल्लाह ताला हम परसों इलेक्शन कमीशन में रिजर्व सीट के लोकेशन के लिए दरख्वास्त देंगे, चाहे वो वोमेन की सीट है, चाहे वो नॉन मुस्लिम है। और हम उम्मीद करते हैं कि इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टेड आज़ाद नुमाइंदगान जो उस पार्टी को रिप्रेजेंट करेंगे, उसके मुताबिक उस पार्टी को अपने स्ट्रेंथ के मुताबिक इंशाअल्लाह ताला रिजर्व सीटें देगी। 2-3 चीज़ों का अर्ज करना बड़ा ज़रूरी है। हम बारहा कह चुके हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कौमी असम्बली की 180 सीटों पर जीत चुकी है और हम मुतालबा करते रहे हैं कि रिजल्ट जो फॉर्म 45 पे प्रिजाइडिंग अफसरान ने बनाया है उसी के मुताबिक आप फॉर्म 47 वज़ा करके रिजल्ट डिक्लेयर करें। ये जितने भी इलेक्शन हुए, इलेक्शन कमीशन से हम हमेशा इस्तदा करते रहे, चाहे वो इलेक्शन से पहले या इलेक्शन के दिन या इलेक्शन के बाद। इलेक्शन कमीशन से फ्री, फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शन की हम दरख्वास्त करते रहे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हर स्टेप ऑफ द वे इलेक्शन कमीशन उस जिम्मेदारी निभाने में नाकाम हो चुका है। इलेक्शन कमीशन फॉर्म 45 इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है। रिटर्निंग अफसरान, डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग अफसरान इलेक्शन कमीशन ने लगवाए। ये इनकी जिम्मेदारी थी कि उसके मुताबिक रिजल्ट बनता। अब चूंकि हम मुतालबा करते हैं कि उसके मुताबिक फॉर्म 45 के मुताबिक नतीजा अहस हो, लेकिन मौजूदा चीफ इलेक्शन कमिश्नर के साए तले ये आज़ादाना तरीके से नहीं हो सकता। चीफ इलेक्शन कमिश्नर चूंकि मुतनाज़िया हो चुके, वो फ्री, फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शन कराने में नाकाम हो चुके, लिहाजा आज खान साहब से मुलाकात के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चीफ इलेक्शन कमिश्नर से बाज़ाबिता तौर पर इस्तीफा का मुतालबा करती है। वो इदारा जो आईनी जिम्मेदारी निभाने में नाकाम रहा है, उसके सरबराह का कोई हक नहीं पहुंचता कि वो मजीद एक दिन भी इस ओहदे पे कायम रह सके। लिहाजा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुतालबा करती है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर अपने ओहदे से फिलफौर रिजाइन करे, ताकि जो भी इंक्वायरीज हो रही हो वो इंक्वायरीज इम्पार्शियल हो और बगैर किसी इंटरफेरेंस के हो, और रिजल्ट जो मुतय्यन कराने हैं वो सही रिजल्ट उस मैंडेट के मुताबिक हो जो अवाम का मैंडेट है। उसके साथ ही साथ जो कमिश्नर रावलपिंडी ने स्टेटमेंट दी है, उसके मुताबिक हम मुतालबा करते हैं कि वो एक वेसल ब्लोअर थे जिसने सबसे पहली खबर दी कि यहां धांधली किस किस्म की हुई है। लिहाजा हम मुतालबा करते हैं कि उसकी जिंदगी को और उसके बच्चों की जिंदगी को तहफ़्फ़ुज़ दी जाए ताकि वो किसी भी इंक्वायरी में फ्रीली पार्टिसिपेट कर सके। इलेक्शन कराना इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी थी। उसके बाद जो हुकूमत बनती है अवाम की उमंगों के मुताबिक तब चल सकती है जो हुकूमत अवामी मैंडेट लेके आती है, ना कि स्टोलन मैंडेट हो। इसके आने से अगर फ्री, फेयर, ट्रांसपेरेंट रिजल्ट डिक्लेयर नहीं होता और फॉर्म 45 के मुताबिक रिजल्ट नहीं आता, इससे IMF का प्रोग्राम भी बहुत ज्यादा डैमेज हो जाएगा, क्योंकि पाकिस्तान इस वक्त किसी भी इस किस्म के इकनॉमिक टर्मोइल का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। इसलिए हम बाज़ाबिता तौर पे सबसे मुतालिबा करते हैं कि फिलफौर फॉर्म 45 के मुताबिक नतीजा 47 अहस किया जाए, जो 80 सीट्स जिसके हम फिक्स फिगर देख चुके, उसके मुताबिक आप इलेक्शन डिक्लेयर कराए और उसके बाद कौमी असम्बली का इजलास आप बुला लें।
یہ ہمارے آج کے لیے ضرور لازم مطالبات ہیں۔ گوہر صاحب یہ بتائیے گا، جو آپ کی MWM سے مذاکرات ہوئے تھے اس کے بعد سنی اتحاد کونسل سے ہوئے، کیا یہ دونوں پارٹیاں اس وقت آپ کے اس میں ہیں کہ ان دونوں دیکھیں، جو ہم نے MWM کے ساتھ معاہدہ کیا تھا، بالکل ہم نے MWM کو سپورٹ کیا، اور ان کے کچھ سیٹیں ایسی تھی کہ ہم نے ان کو سپورٹ کیا اور ان سے جیتے تھے۔ ان کے ساتھ ہماری یہ کوشش تھی کہ نیشنل اسمبلی میں ہو، اور سنی اتحاد کے ساتھ ہمارا پروونشل سے کے حساب سے ہم چاہ رہے تھے کہ ان کے ساتھ ہو، لیکن یہ دونوں کی متفقہ فیصلے سے، اور ہم اس میں انوالو تھے۔ دونوں نے یہ پریفر کیا تھا کہ ایک ہی پارٹی کے ساتھ آپ چلے، کیونکہ ہم دو پروونشل اسمبلی میں آلریڈی سنی اتحاد کے ساتھ تھے، لہٰذا یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ ہم سنی اتحاد کے ساتھ جائیں گے۔ کل بھی ہم نے پریس کانفرنس کی ہے، اور تینوں پارٹی کے مشترکہ اور رضامندی کے ساتھ یہ فیصلہ ہم نے کیا ہے۔ الیکشن کمیشن، جو الیکشن کمشنر سے آپ مطالبہ کر رہے ہیں کہ مستعفی ہوں، کیا اس وقت یہ مناسب ہے کہ وہ مستعفی ہوں اور آپ کے جو مطالبات ہیں وہ پورے ہو سکیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل مناسب وقت ہے چیف الیکشن کمشنر کے لیے کہ وہ عہدے سے اسٹیپ ڈاؤن ہو۔ اگر اتنی بڑی ذمہ داری وہ نہ نبھا سکا اور اس کے ہوتے ہوئے مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈالا گیا، تو اس سے اور وقت نہیں ہو سکتا کہ ہم مطالبہ کریں۔ لہٰذا آج خان صاحب کی ہدایات کی روشنی میں پاکستان تحریک انصاف مطالبہ کرتی ہے اس کے ریزگنیشن کا، اور فل فور کرتی ہے۔ جو آپ کی MWM سے مذاکرات ہوئے تھے اس کے بعد سنی اتحاد کونسل سے ہوئے، کیا یہ دونوں پارٹیاں اس وقت آپ کے اس میں ہیں کہ ان دونوں دیکھیں، جو ہم نے MWM کے ساتھ معاہدہ کیا تھا، بالکل ہم نے MWM کو سپورٹ کیا، اور ان کے کچھ سیٹیں ایسی تھی کہ ہم نے ان کو سپورٹ کیا اور ان سے جیتے تھے۔ ان کے ساتھ ہماری یہ کوشش تھی کہ نیشنل اسمبلی میں ہو، اور سنی اتحاد کے ساتھ ہمارا پروونشل سے کے حساب سے ہم چاہ رہے تھے کہ ان کے ساتھ ہو، لیکن یہ دونوں کی متفقہ فیصلے سے، اور ہم اس میں انوالو تھے۔ دونوں نے یہ پریفر کیا تھا کہ ایک ہی پارٹی کے ساتھ آپ چلے، کیونکہ ہم دو پروونشل اسمبلی میں آلریڈی سنی اتحاد کے ساتھ تھے، لہٰذا یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ ہم سنی اتحاد کے ساتھ جائیں گے۔ کل بھی ہم نے پریس کانفرنس کی ہے، اور تینوں پارٹی کے مشترکہ اور رضامندی کے ساتھ یہ فیصلہ ہم نے کیا ہے۔ الیکشن کمیشن، جو الیکشن کمشنر سے آپ مطالبہ کر رہے ہیں کہ مستعفی ہوں، کیا اس وقت یہ مناسب ہے کہ وہ مستعفی ہوں اور آپ کے جو مطالبات ہیں وہ پورے ہو سکیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل مناسب وقت ہے چیف الیکشن کمشنر کے لیے کہ وہ عہدے سے اسٹیپ ڈاؤن ہو۔ اگر اتنی بڑی ذمہ داری وہ نہ نبھا سکا اور اس کے ہوتے ہوئے مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈالا گیا، تو اس سے اور وقت نہیں ہو سکتا کہ ہم مطالبہ کریں۔ لہٰذا آج خان صاحب کی ہدایات کی روشنی میں پاکستان تحریک انصاف مطالبہ کرتی ہے اس کے ریزگنیشن کا، اور فل فور کرتی ہے۔